माएँ हैं वो क्या करती, छोटा सा बच्चा पर रो रहा है, तंग कर रहा है, हमने घर का काम करना है, उसे मोबाइल पकड़ा दिया। थोड़ा सा बच्चा, अब बच्चा जब वो स्क्रीन देखें कितनी, वो तो बड़ों के लिए बड़ी नुकसानदेह है, तो बच्चा जब वो कार्टून या कोई चीज़ देखता है तो बच्चे, मैंने देखा कई इतने आदी हो चुके हैं। आपने देखा होगा कुछ अर्सा कबल एक ऐसा वाक़या भी हुआ था कि मोबाइल माँ ने छीना, तो बच्चा था कोई 8 साल का होगा या 10 साल का, तो थोड़ी देर बाद उसने पीछे से डंडा लाया पकड़ के, माँ अपना काम करे तो उसके सर में मारा, मोबाइल उससे पकड़ा और मोबाइल देखना शुरू कर दिया। यानी कि ज़हनी मरीज़ भी ये बहुत ज़्यादा कर रहा है, इसकी वजह से दिमागी कमज़ोरी हो रही है। मेरे पास बच्चे आ रहे हैं, यकीन करें नॉर्मल हुए छोटे छोटे बच्चे, इतनी मोटी मोटी ऐनकें लगी हुई हैं और दिमागी तौर पे मफलूज हो चुकी हैं। वेलकम बैक वॉचिंग मॉर्निंग विद फिज़ा। नाज़रीन, अभी हम बात करेंगे नज़र की कमज़ोरी के ऊपर। छोटे छोटे जो बच्चे हैं उनको भी ऐनकें लग जाती हैं, ठीक है। अब बड़े जो हैं उनकी तो बात ही हम छोड़ देते हैं। इतनी जल्दी, इतनी छोटी उम्र में ऐनकें लग जाना छोटे छोटे बच्चों को, क्या कोई हमारी ग़िज़ा की कोई प्रॉब्लम है, कोई हम डाइट ऐसी ले रहे हैं, या फिर जो हम सुनते आ रहे हैं कि बादाम खाया करो आंखें तेज़ होंगी, दिमाग तेज़ होगा, तो क्या ये वाकई चीज़ें हमने करनी है, या फिर हमने कोई ऐसी एक्सरसाइज करनी है जिससे हमारी आंखों की बनाई ठीक हो जाए, या फिर हमने कोई ऐसा नुस्खा इस्तेमाल करना है जिससे नेचुरल जो हमारी कोई रेमेडीज़ हैं, कोई नेचुरल तरीके हैं जिससे हमारी आंखों की बनाई ठीक हो जाए। अच्छा, डिफरेंट वैसी चीज़ें होती हैं। कुछ लोगों की जो नज़र है वो मोतियों की वजह से भी ख़राब होती है, काला मोतिया, सफ़ेद मोतिया। इसके ऊपर भी बात करेंगे कि ये क्या चीज़ें होती हैं जिसकी वजह से आंख को इतना बुरी तरीके से डैमेज करती है, नुकसान पहुंचाती है कि उनकी नज़र इस हद तक कमज़ोर हो जाती है कि उनका इशू कर जाता है, उनके नंबर चेंज हो जाते हैं चश्मे के। स्क्रीन टाइम जो है वो कितना ख़राब है हमारे लिए, और अगर हम यूज़ कर सकते हैं तो किस हद तक कर सकते हैं, किस तरह की लाइट होनी चाहिए, कौन सी रेज़ होनी चाहिए, इन सब के ऊपर बात करेंगे। कॉल्स भी शामिल करेंगे। हमारे पास प्रोफेसर हकीम हाफिज़ फरहान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व कैसी बरकातुहू। तबीयत है सर आपकी? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी, ये आज आंखों की कमज़ोरी के ऊपर हम बात करें तो सबसे पहले ये तो बता दीजिए कि अमूमन बच्चे हों बड़े हों, आंखें कमज़ोर होती किन वजूहात की वजह से और क्यों होती हैं? आपका जो टॉपिक है आज का बड़ा ज़बरदस्त है, बहुत ज़बरदस्त आजकल के हवाले से, क्योंकि नज़र की कमज़ोरी का बहुत ज़्यादा इशू है। जैसे हमने इसमें फरमान भी है कि नज़र इतनी ज़बरदस्त चीज़ है, इतनी बड़ी अल्लाह ताला की नेमत है आँख के, अगर आपके जो आमाल हैं वो सारे के सारे एक पलड़े में रख दिए जाएँ और एक आपकी आइज़ निकाल के एक पलड़े में रख दी जाए तो ये उससे भी बड़ी नेमत है। यानी कि इतना ये इसकी वैल्यू है। और नज़र जो है, इससे ही आप खूबसूरत दुनिया देख सकते हैं, ठीक है। तो इसमें नज़र की जो कमज़ोरी है जो आजकल बच्चों में हो रही है वो ज़्यादातर स्क्रीन टाइम की वजह से हो रही है, ठीक है। क्योंकि वो छोटे बच्चे जो हैं वो ग़िज़ा में तो इतना ज़्यादा अमल दखल नहीं है, लेकिन आजकल है, क्योंकि वो कोल्ड ड्रिंक, हम छोटे छोटे बच्चों को, छोटे जो बच्चे होते हैं उन्हें कोल्ड ड्रिंक, फास्ट फूड, जंक फूड शुरू से ही आदी बना देते हैं, और ये सारी चीज़ें क्या ठंडक पैदा करती हैं, खुश्की पैदा करती हैं। अच्छा, मगर मैं एक चीज़ बोलने वाली थी कि हम हर चीज़ को जो है ना इल्ज़ाम अभी जो है ना दो चीज़ों पे देते हैं, फास्ट फूड और कोल्ड ड्रिंक। मगर एक बात है कि अगर इस चीज़ पे इतनी मसले हैं या इतनी कोई तकलीफ़ें तो पूरी दुनिया इस पे क्यों लगी हुई है? हम कहीं मुल्क से भी बाहर चले जाएं, कहीं ट्रैवल करें तो फास्ट फूड तो सारी दुनिया खा रही होती है, गोरे भी खा रहे होते हैं। मैं तो गोरे के बच्चों को लाइनों में लगे देखा है, वो भी खा रहे हैं। मगर ये इश्यूज़ हमारे बच्चों को बहुत ज़्यादा होते हैं। हमारे यहाँ पे कोई भी ऐसे कोई प्रॉब्लम हो जाए, कोई बीमारी हो जाए, कोई टेंशन हो जाए, सबसे पहले गरीब का बच्चे से ज़्यादा जो है ना जो मीडियोकर लोग हैं उनको सबसे पहले लगती है। सही कही है। गरीब के बच्चे को तो पानी का भी मसला नहीं होता, वो पंप से निकाल के पी लेगा, नहर में से पी लेगा, नहाते हुए मुंह में पानी पी लेगा, शावर में। असल में मसला क्या होता है, हमारे जो मिडिल क्लास या हाई क्लास बच्चों का ना स्क्रीन टाइम बहुत ज़्यादा हो गया है, ये बहुत बड़ा मसला है। अगर आप बाहर की बात करें ना तो जिन्होंने ये कंपनी बनाई है मोबाइल की, एप्पल मोबाइल है, कुछ अर्सा पहले इंटरव्यू आपने सुना होगा कि उनके पास छोटा मोबाइल था और उन्होंने कहा जी मैंने पूरे दिन में ज़्यादा से ज़्यादा चंद मैसेज देखे होंगे, ठीक है। और उसके बाद बच्चों के हवाले से जब बात की तो उन्होंने कहा कि हम 18 साल से कम उम्र बच्चों को मोबाइल नहीं देते। अब देखें, जो मोबाइल को ईजाद करने वाले हैं वो 18 साल से कम उम्र बच्चों को मोबाइल नहीं देते, और हमारी जो बहनें हैं, बेटियाँ हैं, माएँ हैं, वो क्या करती, छोटा सा बच्चा पर रो रहा है, तंग कर रहा है, हमने घर का काम करना है, उसे मोबाइल पकड़ा दिया। थोड़ा सा बच्चा, अब बच्चा जब वो स्क्रीन देखें कितनी, वो तो बड़ों के लिए बड़ी नुकसानदेह है, तो बच्चा जब वो कार्टून या कोई चीज़ देखता है तो बच्चे, मैंने देखा कई इतने आदी हो चुके हैं। आपने देखा होगा कुछ अर्सा कबल एक ऐसा वाक़या भी हुआ था कि मोबाइल माँ ने छीना, तो बच्चा था कोई 8 साल का होगा या 10 साल का, तो थोड़ी देर बाद उसने
پیچھے سے ڈنڈا لایا پکڑ کے, ماں اپنا کام کرے تو اس کے سر میں مارا, موبائل اس سے پکڑا اور موبائل دیکھنا شروع کر دیا. یعنی کہ ذہنی مریض بھی یہ بہت زیادہ کر رہا ہے, اس کی وجہ سے دماغی کمزوری ہو رہی ہے. میرے پاس بچے آ رہے ہیں, یقین کریں نارمل ہوئے چھوٹے چھوٹے بچے اتنی موٹی موٹی اینکیں لگی ہوئی ہیں اور دماغی طور پہ مفلوج ہو چکی ہیں. ویلکم بیک یو واچنگ مارننگ وتھ فضا. ناظرین, ہم آنکھوں کی کمزوری کے اوپر یہاں پر فرحان صاحب سے علاج پوچھ رہے ہیں. اچھا, شوگر کی وجہ سے بھی آنکھیں کمزور ہو جاتی ہیں. ہم چھوٹی عمر اور بڑے جو لوگ ہیں ان کے اوپر تو بات کر رہے ہیں کہ اسکرین ٹائم کی وجہ سے, غذا کی وجہ سے, ٹھیک ہے, مگر اس کے باوجود یہ جو شوگر والے پیشنٹ ہوتے ہیں ان کے لیے سب سے زیادہ مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ان کی بینائی کمزور, پھر کمزور تر جو ہے نا ایشوز شروع ہو جاتے ہیں. تو ان کے لیے بھی کوئی علاج ہے؟ بالکل ہے, وہ کیا, یا پھر یہ صرف یہی ہے کہ شوگر کو نارمل رکھیں, لائف سٹائل مینٹین رکھیں؟ ہم لوگ تو یہی باتیں کر رہے ہیں نا. سب سے پہلے تو اپنا شوگر لیول جو ہے نا واک لازمی کریں. آپ نے شاید پہلے سنا ہوگا کہ پہلے لوگ جب واک کرتے تھے نا تو گھاس کے اوپر ننگے پاؤں چلتے تھے, وہ شبنم کے اوپر. شوگر والے بھی ایسے کاٹتے ہوتے اور شوگر کے لیے جو شوگر کے پیشنٹ ہیں وہ گھاس کے اوپر صبح کے ٹائم کوئی 15 سے 20 منٹ اگر واک کر لینا, ان کی نظر جو ہے اتنی زبردست ہو جائے گی. اور یہ بڑا زبردست فارمولہ ہے, بہت سارے لوگ صرف اسی وجہ سے ٹھیک ہو جاتے ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ شوگر پیشنٹ جو ہے اسے چاہیے کہ وہ سجدہ لمبا کرے تاکہ خون کا جو فلو ہے وہ تیز ہو, خون کا دورانیہ دماغ کی طرف ہو. اسے دیکھیں جب ہم سجدہ لمبا کرتے ہیں تو اسے آئیز میں سرخی آ جاتی ہے تھوڑی سی. اس کی بنیادی وجہ کہ آپ کی وہ خون کی سرکولیشن بڑھ جاتی ہے. تو صرف میں سمجھتا ہوں شوگر ہو یا نہ ہو, جو بندہ سجدہ لمبا کرتا ہے اس کی نظر جلدی کمزور نہیں ہو سکتی. یہ بہت بڑا کلیہ ہے. اس کے ساتھ جو شوگر پیشنٹ ہے نا, وہ یہ والا نسخہ, اور کیسی بات ہے شوگر والا پیشنٹ ہو یا عام پیشنٹ ہو, یہ اتنا زبردست نسخہ ہے. میں اکثر جس بھی پیشنٹ کو دیتا ہوں یا جس بھی جگہ پہ میں نے بتایا, میں کہتا ہوں آپ نا اس کا 15 دن بعد نا مجھے رزلٹ بتائیں کمنٹ میں. 15 دن بعد؟ صرف 15 دن. یقین کریں گے آپ جس کو بھی کروائیں گے جس کی نظر کمزور ہے, 15 دن کے بعد یہ اس پروگرام میں کہہ رہا ہوں کہ ہمیں نا کمنٹ میں بتائیں کہ 15 دن میں کتنا فائدہ ہوا. اتنا اچھا رزلٹ ہے. صرف اس میں کرنا کیا ہے, بادام کی گری, یہ دیسی والا گربندی بادام اچھا والا لیں, ایسے والا لیں, خود گری نکالیں. اچھا ٹھیک ہے. 11 عدد بادام کی گری لے لیں, 5 عدد یہ دکنی مرچ بھی کہتے ہیں, صرف سفید مرچ, سفید کالی مرچ, فلفل ٹھیک ہے, سفید کہتے ہیں اسے, ٹھیک ہے. 5 دانے اس کے لے لیں, رات کو اس کو بھگو دیں, صبح بادام کی گری چھیل لیں, چھیل کے دونوں چیزیں چبا کے کھا لیں, ٹھیک ہے. اور ساتھ آپ نے مربع آملہ کھانا ہے بس. مربع آملہ جو ہے, اگر شوگر پیشنٹ ہے تو وہ مربع آملہ نہ کھائے, ٹھیک ہے. اگر شوگر پیشنٹ نہیں ہے دھو کے تو کھا سکتا ہے نا, دھو کے کھا سکتا ہے, اچھی طرح دھو کے کھا لے. اس کے ساتھ پھر اس کا یہ دونوں چیزیں ساتھ ہوں گی. یہ آپ آملہ لے کر آئیں؟ جی آملے کا مربع والا یا مربع, ٹھیک ہے. اس میں اگر شوگر پیشنٹ ہو تو میں مشورہ دیتا ہوں آپ صرف آملہ پاؤڈر کر لیں, تو یہ صرف کھانا شروع کر دیں. تو آملہ پاؤڈر چھلکے کا کرنا ہے یا آملے کے گٹھلی نکال کے صرف چھلکا؟ صرف چھلکا. سن لیں, شوگر والا پیشنٹ ہے وہ گٹھلی نہیں کھائے گا, وہ اس کا چھلکا جو ہے اس کو پاؤڈر کرے گا. بالکل. اور یہ نسخہ یہ تو ویسے ہی چبانا ہے, اور اگر اس کو بھی پاؤڈر کر لیں اسی کے ساتھ آملے کے ساتھ, پاؤڈر دونوں طرح ٹھیک ہے, پاؤڈر کر کے بھی, لیکن چبانے کا ایک مقصد ہے خون کی روانی تیز ہو, خون کی سرکولیشن تیز ہو. اچھا, ٹھیک ہے. اور یہ چبا کے ہی استعمال کرنا ہے. شوگر پیشنٹ ہو یا نان شوگر ہو, 15 دن میں آپ رزلٹ اس کا بتائیں کمنٹ میں, واقعی اس میں فرق پڑا ہے. اگر فرق پڑا تو پھر ہمارے لیے دعا کر دیں بس. واقعی. اچھا, اب مجھے بتائیں جی, چھوٹے چھوٹے بچے ہیں ان کے لیے تو ماں یہ کہتی ہے نا کہ گاجر کا جوس پی لو, اس سے آنکھیں ٹھیک ہو جائیں گی. تو کیا گاجر جو ہے واقعی بینائی کو ٹھیک کرتا ہے؟ بالکل, گاجر کا جوس کمال کا رزلٹ ہے. سیب اینڈ گاجر بھی ویسے گاجر استعمال کریں. اگر روزانہ 1 عدد سیب کھلا دیا جائے, ٹھیک ہے, یہ میں آج لے کے بھی آؤں کیونکہ آج کل سیب ابھی صحیح اچھے آئے نہیں ہیں, تو یہ چھوٹا سا بیر کی طرح سیب ملا ہے. سر یہ تو وہ پھر نسخہ تھوڑا سا چینج ہو جائے گا. وہ کہتے ہیں نا این ایپل اے ڈے کیپس ڈاکٹر اوے, تو یہاں این ایپل اے ڈے اس سائز کا اگر ہے تو کیپس حکیم اوے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا, یہ نا بچوں کو روزانہ صبح ایپل کھلائیں, ٹھیک ہے. اور بچوں کی جو نظر کی کمزوری ہے اس کے لیے اتنا زبردست اور کمال کا جو آپ نے بتایا نا گاجر والا, اسی میں ہمارا ایک بڑا ہی زبردست نسخہ چلتا ہے, اور یہ ہم بناتے ہیں. آپ صرف اور صرف یہ سونف لیں, گاجر کا جوس نکالیں, جوس نکال کے نا اس کے اندر یہ سونف ڈپ کر دیں. اچھا, یہ اگلے دن 2-3 دن میں خشک ہو جائے گا. پھر گاجر کا جوس نکالیں, اسی میں ڈال دیں. 2 دفعہ گاجر کا جوس پاؤ لے کے نا اندازن 1 گلاس بڑا, اس میں خشک کر لیں. بعد میں اس کا پاؤڈر بنا کے رکھ لیں یا ویسے ہی چبا لیں. ڈیلی بیس پہ چبائیں, انشاءاللہ. وہ کہتا ہے نا باز کی طرح, شاہین کی طرح نظر تیز ہو جائے گی. تو یہ نظر کے لیے, یہ خاص کر کے بچوں کے لیے تو بہت ہی افیکٹیو ہے. ٹھیک ہے, یہ تو بہت اچھا نسخہ ہے. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد ملتے ہیں. اور بات صحیح ہے, آنکھ جو ہے نا, یہ جو سائیڈ ایریا ہے نا جہاں پہ جس کو ہم کہتے ہیں سفیدی, یہ بھی سفید کر دیتا ہے, صحیح روشن. ٹیک اے بریک.